साइमा को कितना समझाया है, अब अगर उसके नहीं समझ में आ रहा है तो इसमें हम क्या कर सकते हैं? छोड़ दो ना। अम्मी जान का हुक्म है कि साइमा को मैं उसके घर ही रहने दूं। हाँ अलबत्ता अगर वो लोग राब्ता करें तो फिर देखते हैं। नहीं अम्मी, नहीं छोड़ सकते। साइमा भाभी इतनी अक्लमंद नहीं है जितना वो खुद को समझती है। हम उन्हें अकेला नहीं छोड़ सकते। हेलो। अरे अरे कैसा लगा मेरा सरप्राइज बेटा? ये बात ज्यादा मुनासिब है। जो कुछ उस घर में हारून को बताया गया होगा उसके बाद वो यहाँ आएंगे मिलने? कभी भी नहीं आएंगे। रफत तुम्हें इस घर का बड़ा बना कर गई थी। हारून का कसूर नहीं, उसको जो कुछ भी बताया गया उसको तो यकीन करना ही पड़ेगा ना। आपके जाने के बाद वो बिल्कुल बदल गई। इसका मतलब है कि उन लोगों ने हारून का दिल बुरा किया है हमारी तरफ से। क्या इस दिन के लिए जिम्मेदारी दी थी तुम्हें? अचानक ऐसे क्यों कह रही? मैं सोच रही थी कि ये सारी बातें हमें भाभी जान को बतानी चाहिए। अम्मी जब से हया उस घर में आई है उसने उस घर का शिरासा बिखेर कर रख दिया है। मस्तूर मुबारक को घर आते ही बुरी खबर का सामना करना पड़ा। उनको बताया गया कि आफाक घर छोड़कर जा चुका है और साइमा भी अपने अब्बू के घर में ही रहती है। जब उन्होंने तो आदम चचा ने उनसे कहा कि अभी आप थकी हुई हैं, आप आराम कर लें, कल सुबह तफसील से बैठकर इस मसले पर बात करेंगे और मैं आपको सब कुछ बता दूंगा। लेकिन मस्तूर मुबारक की बेचैनी और बेकरारी बढ़ गई, उनसे सब्र नहीं हुआ। लेकिन उन्होंने फिर से इसरार किया तो हया बीच में कूद पड़ी और हया ने यही कहा, अम्मी जान आप थकी हुई हैं, आप आराम कर लें, आपके लिए यही बेहतर है, बाकी सारा मामले सुबह देखेंगे। और अम्मी जान को उनके कमरे की तरफ लेकर चली गई और साथ ही साथ उनको बेड पर बिठाते बिठाते उनकी तरफ कुछ टाइम खड़ी होकर देखती रही और फिर मुड़कर जाने लगी। लेकिन मस्तूर मुबारक ने हया को रोक कर उससे पूछा कि हया मुझे सुकून नहीं आएगा, मैं पूरी रात बेचैन रहूँगी, मुझे बताओ कि मेरे गैर हाज़िरी में इस घर में क्या कुछ हुआ और ऐसा क्या हुआ कि साइमा और आफाक अपनी फैमिली लेकर यहाँ से जा चुके हैं और साइमा को भी अपने अब्बू के घर जाना पड़ा। तो बस अब इस बात पर हया को मिल गया मौका। हया ने वो बातें बताई जो हया उनको पहले से बताना चाहती थी और उन सबके ख़िलाफ़ करना चाहती थी। हया ने सबसे पहले रिफ़त के ख़िलाफ़ महाज खोल लिया और अम्मी जान को ये बताया कि आपके जाने के बाद रिफ़त भाभी ने कोई भी फ़ैसला ढंग का नहीं किया, यहाँ तक कि आपके फ़ैसलों को अपने पैरों तले रोनती रही। सबसे पहले तो उन्होंने अपनी अम्मी जान को इस घर में बुलवाया और उसी वजह से सारे मामले बिगड़ते गए। और दूसरी बात ये कि रोहाम ने अपने लिए एक प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया था और उस अपने अलावा उसने अपने दो भाइयों के लिए भी प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया था, वो उस पर काम करना चाहते थे और आफाक भाई ने उसकी इजाज़त उनको नहीं दी, तो जिस वजह से रोहाम फिर भी उस प्रोजेक्ट पे काम कर रहा था। तो आफाक भाई जो है उस पर नाराज़ होकर अपनी फैमिली को लेकर यहाँ से चले गए। तो अम्मी जान ने हया से पूछा कि और क्या क्या हुआ है, तो हया ने सारी बातें बता दी और वो बातें बताई हैं जो हुआ ही नहीं। हया ने उन दोनों भाभीयों को बुरा करार दे दिया और ख़ुद अच्छी और भीगी बिल्ली बनकर अम्मी जान में घुस गई है, क्योंकि वो तो यही चाहती है। उसने तो साइमा के ख़िलाफ़ भी अम्मी जान को इस कदर हाइपर कर दिया है और वो बातें साइमा के ख़िलाफ़ भी बताई हैं जिस बातों की खबर तो साइमा को है ही नहीं। उल्टा ख़ुद साइमा को बहकाती रही है और उसे यही कहती रही है कि तुम्हें तलाक देनी चाहिए, तुम्हारा फ़ैसला अच्छा है, तुमने बहुत अच्छा किया इस घर से जाकर। और अम्मी जान को ये कहती है कि मैंने बहुत कोशिश की साइमा भाभी को समझाने की, उनकी मिन्नतें की, यहाँ तक कि मैं अब भी इनको फ़ोन कर के यही समझाती हूँ कि अपना घर ना ख़राब करें, अपने घर वापस आ जाएं। तो अम्मी जान को हया की बातों सुनकर ताज्जुब हो रहा है कि भला साइमा क्यों इतनी छोटी सी बात को लेकर इतना बड़ा इशू बना रही है और अपना घर तोड़ना चाह रही है। लेकिन अम्मी जान अभी तक हया की मक्कारी और चालाकी को समझ नहीं सकी हैं, क्योंकि हया उनके सामने तो बहुत मासूम बनी हुई है और हया ने सारा बिखेरा जो घर में बना रखा है और सारे मामला जो कि हया की वजह से ही ख़राब हैं। लेकिन हया अपने आप को पाक दामन ज़ाहिर कर रही है और उन दोनों को कसूरवार ठहरा रही है।
لیکن مستور مبارک بہت ہوشیار خاتون ہیں، وہ عقل مندی کا مظاہرہ کریں گی، کیونکہ پورے سیریل میں انہوں نے جتنے بھی فیصلے کیے، جو بھی کیا، سب میرٹ پر کیا اور سب کے ساتھ انصاف کیا، تو یہاں پر بھی وہ بے انصافی نہیں ہونے دیں گی۔ ہاں، حیا اپنی طرف سے پوری کوشش کر رہی ہے مستور مبارک کو بہکانے کی، اور ہو سکتا ہے کہ وقتی طور پر مستور مبارک حیا کی باتوں میں آ کر سخت فیصلے بھی لے لیں، لیکن وہ ایسا نہیں کریں گی کہ گھر والوں کو نقصان پہنچا سکے۔ صبح ہوتے ہی مستور مبارک آدم چچا سے کہیں گی کہ آفاق اور سائمہ کو اطلاع کرو اور ان کو بلاؤ، میں ان کے سامنے بیٹھ کر بات کرنا چاہتی ہوں، اور آدم چچا ایسا ہی کرتے ہیں، دونوں کو اطلاع کر دیتے ہیں۔ آفاق اپنی فیملی کو لے کر آ جاتا ہے امی جان کی بات سننے کے لیے، لیکن سائمہ نہیں آتی، تو امی جان کا پہلا سوال ہوتا ہی رفت سے ہے، اور رفت سے یہ کہتی ہیں کہ میں یہ گھر کا سارا نظام تمہارے حوالے کر گئی تھی، اور تم نے تو میرا گھر بکھار کر ہی رکھ دیا، آخر تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو رفت امی جان سے کہتی ہے کہ میں نے تو ہمیشہ آپ کا حکم مانا ہے، اور میں نے بڑی کوشش کی کہ میں گھر کو سنبھال کر رکھ سکوں۔ میں مانتی ہوں کہ میں گھر نہیں سنبھال سکی، لیکن آپ کے جانے کے بعد آپ یقین کریں کہ میری بات اس گھر کے کسی فرد نے بھی نہیں مانی، اور نہ ہی میری کسی نے اس طرح عزت کی ہے۔ تو امی جان رفت سے یہ کہتی ہیں کہ تم نے کون سی میری بات مانی ہے؟ تو رفت آگے سے کہتی ہے کہ آپ ایسا کیوں کہہ رہی ہیں؟ تو امی جانوں سے کہتی ہیں کیا میں نے تمہاری امی کو اس گھر میں آنے سے منع نہیں کیا تھا؟ تم نے ان کو کیوں بلوایا؟ تو رفت کی تو چہرے کی رنگت ہی بدل جاتی ہے، اور آفاق بھی اس بات کو سنتے ہوئے گھبرا جاتا ہے کہ امی جان تک یہ بات پہنچ گئی ہے، کیونکہ آفاق چاہتا تو اپنی بیوی کو روک سکتا تھا، لیکن وہ بھی نہ روک سکا اپنی بیوی کو۔ تو جب رفت اپنی ساس کے سامنے اس بات کا جواب نہیں دے سکتی، تو مستور مبارک اسے کہتی ہیں کہ جب تم میری بات کا پاس تم نے نہیں رکھا تو اور کسی سے تم گلہ نہ کرو۔ اور جب آفاق سے پوچھتی ہیں کہ تم گھر چھوڑ کر کیوں گئے، تو آفاق اپنا عذر پیش کرتا ہے، لیکن مستور مبارک کہتی ہیں کہ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی کہ اگر تمہاری بات چھوٹا بھائی نہیں مان رہا تو بدلے میں تمہیں چاہیے تھا کہ تم میرا انتظار کرتے، لیکن تم نے اس گھر کو چھوڑنا بہتر سمجھا، کیونکہ اس گھر کو تمہاری بیوی چھوڑنا چاہتی تھی، اور تم نے بیوی کی بات مان کر گھر چھوڑ دیا۔ اور رہی بات سائمہ کی، میں نے آج کی میٹنگ میں سائمہ کو بھی بلایا تھا، لیکن سائمہ نہیں آئی۔ مستور مبارک کے گھر میں اگر سائمہ اور آفاق خوشی سے رہنا چاہتے ہیں تو وہ آ سکتے ہیں، لیکن اگر وہ اس گھر سے باہر رہنا پسند کرتے ہیں اور ان کی خوشی وہاں ہے تو وہ وہاں رہے، اس گھر کو ان کی ضرورت نہیں۔ مستور مبارک نے بھی غصے میں آ کر یہ فیصلہ تو کر دیا ہے اور ان دونوں کو گھر سے جانے کا کہہ دیا ہے، لیکن مستور مبارک بھی اپنے اس غصے والے فیصلے سے اداس اور پریشان ہے، یہاں تک کہ آدم چچا بھی آ کر مستور مبارک کو کہتے ہیں کہ آپ نے بہت سخت الفاظ استعمال کیے ہیں، آپ کو ان کو واپس بلا لینا چاہیے تھا، لیکن مستور مبارک کہتی ہیں کہ میں اپنے گھر کو سنبھالنے کے لیے بعض اوقات سخت فیصلے مجھے لینا پڑتے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ مجھے اپنے فیصلوں سے تکلیف نہیں ہوتی، تکلیف مجھے بھی ہوتی ہے، لیکن میں ایسی مثال قائم کرنا چاہتی ہوں کہ سب میں عدل اور انصاف ہو۔ اگر کوئی ہمارے ساتھ رہنا ہی نہیں پسند کرتا تو میں زبردستی اس کو اپنے گھر میں رہنے پر مجبور نہیں کر سکتی۔ ادھر دوسری جانب آدم چچا کا اکلوتا بیٹا ہارون بھی گھر واپس آ گیا ہے، اور حیا کو اس بات کی خبر نہیں ہے کہ ہارون اور ارم آپس میں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ ارم کو تو لیکن اب ہارون ارم کے ساتھ شادی کر اسے باعزت طریقے سے اسی گھر میں پھر سے واپس لے آئے گا، اور حیا کے سامنے وہ مد مقابل کھڑے کر دے گا، کیونکہ حیا جو ہے وہ ارم کے مقابلے میں جائیداد میں اس کا حصہ کم بنتا ہے، کیونکہ پورے جائیداد میں آدھا حصہ آدم چچا کا ہے اور آدم چچا کا اکلوتا بیٹا ہارون ہے، تو اس حساب سے ارم جو ہے اس کی حیثیت بھی حیا سے اونچی ہوگی۔